अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर जी। मैं मौजूद हूँ मुसव्वर ज़ंजानी साहब के साथ। एस्ट्रोलॉजर है, रूहानी सिलसिले से ताल्लुक है। नाज़रीन, बहुत अहम वीडियो है आज की, बहुत खास वीडियो है। फरवरी 2026 में कैप्रिकॉर्न जो है वो क्या करने जा रहे हैं, कहाँ फायदा है, कहाँ नुकसान है, नुकसान है तो कैसे बचना है वो भी आपको बताएंगे। सदका क्या है, पढ़ना क्या है, जो रेमेडीज होती हैं आपके लिए, ताकि आप अपने तमाम ऐसे काम जो नुकसानदेह साबित होते हैं या परेशानी का बायस बनते हैं उनसे बच सकें। अल्लाह का कलाम है, जब आप पढ़ते हैं, रेमेडीज करते हैं, जो सदका है वो बलाओं को टाल देता है, ये तो आप जानते हैं। तो बिल्कुल अगर आप सदका करेंगे, रेमेडी पे अमल करेंगे तो बहुत सारी आसानियां आपके लिए मुमकिन है पैदा हो जाएं। अमल आपने करना है, उसका असर जरूर होगा। पत्थरों के हवाले से जानना चाहते हैं, अपने जायचे के हवाले से जानना चाहते हैं, जायचा बनवाना चाहते हैं, अपने लिए कुछ भी जानना चाहें तो आप डायरेक्ट नंबर स्क्रीन पे मौजूद है, डायरेक्ट राब्ता करें और अपने लिए आसानियां पैदा कर सकते हैं। कैप्रिकॉर्न फरवरी 2026 में क्या समेटेगा, सर से पूछते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह करम हैदर, आप ठीक है? खैरियत से? जी सर, मैं बिल्कुल ठीक, मौला का बड़ा एहसान। सर कैप्रिकॉर्न 2026 का फरवरी सर क्या समेटेगा और क्या बांटेगा, सर आप ही बताएंगे। कैप्रिकॉर्नियंस को देखा जाए तो बुर्जे जद्दी कैप्रिकॉर्न, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि माह फरवरी में इब्तदाई तौर के ऊपर इनके जहन के घर में चार बहुत इंपॉर्टेंट प्लानट हैं, जो कि अभी हम जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, अब से चंद घंटे पहले मरकरी यहाँ से निकल के इनके पैसे के घर में एंटर हो चुका है। माशाल्लाह। और 8 तारीख को वीनस भी जो कि यहाँ पे मौजूद है वो निकल के इनके पैसे के घर में एंटर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे मौजूद दो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लैनेट जिनमें मार्स है और वो इसका अपना शर्फी बुर्ज है। मरीख का यहाँ पे होना अपने शर्फी बुर्ज में, अपनी बहुत ही ताकतवर पोजीशन पे होना और शर्फी दर्जात अचीव करना जाके 19 फरवरी को। तो इस एतबार से 23 फरवरी तक का जो टाइम है कैप्रिकॉनियंस के लिए, मरीख को जहन के घर में रखे हुए ख्वाहिशात का सितारा है, खानगी खुशहाली का सितारा है, ज़ाती प्रॉपर्टी, ज़ाती घर, घर से जुड़े हुए मसाइल, प्रॉब्लम्स को सुलझाना और ज़हन के घर में शर्फी पोजीशन पे होना। हमरा शम्स के, जो कि ताकत को रिलेट करता है, आला ज़रफ़ी को, वुसअत को, दूर अंदेशी को, हाकमियत को, जलाल को, लीडरशिप क्वालिटीज़ को, डोमिनेंसी को रिलेट करता है। ये अपनी ज़िंदगी में यहाँ पे अपनी पोजीशन मौजूद रखेगा फरवरी के वस्त तक, यानी कि मिड ऑफ फेब तक। अब इस एतबार से देखा जाए तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट सितारे जब इनके ज़हन के घर में होंगे, तो ये ज़हनी तौर के ऊपर एक तो दलेरी और शुजाअत की तरफ बहुत ज़्यादा माइल होंगे। अपनी ज़िंदगी में हर तरह के मसाइल, परेशानियों का फ्रंट फुट के ऊपर रहते हुए मुकाबला करेंगे, चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में हल कर लेंगे। इनकी ज़िंदगी में कतई तौर के ऊपर कोई शख्स ऐसा नहीं हो सकता जो कि इनका हक गसब कर ले, या किसी तौर के ऊपर इनकी हक तलफी कर ले, या किसी तौर के ऊपर इनको या तो दबा ले या इनको कमज़ोर समझते हुए किसी तौर पे इनके ऊपर कोई जुल्म और ज़्यादती कर जाए। क्योंकि कैप्रिकॉर्नियंस वाले जो लोग हैं वो अपने हक के लिए लड़ते हुए नज़र आएँगे, हक बात करते हुए नज़र आएँगे, और ना सिर्फ़ अपनी ज़ात बल्कि इनकी ज़ात से जुड़े हुए जितने दूसरे लोग हैं, ये लोगों को भी किसी तौर के ऊपर ब्लेस्ड करने की सोच रखेंगे, क्योंकि शम्स इनके ज़हन के घर में है। बिल्कुल। ये अपनी ज़ात से लोगों को एक उम्मीद की किरण देते हुए नज़र आएँगे। ये अपनी ज़ात से लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर मदद करने का जज़्बा रखे हुए नज़र आएँगे और कुछ ऐसे कामों की बुनियाद रखने की सोचेंगे, जो कि किसी तौर पे कुछ फलाही कामों की हो। सोशलाइज़िंग इनकी ज़िंदगी में थोड़ी-सी बढ़ जाएगी, कुछ नए लोग इनकी ज़िंदगी में दाखिल होंगे, कुछ नए ख़्वाब इनकी ज़िंदगी में आते हुए नज़र आएँगे, कुछ नए सोच, कुछ नए अमूर, कुछ नए मामलात इनकी ज़िंदगी में रहते हुए नज़र आएँगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये पूरा महीना घरदारी, घर, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, फैमिली की ख्वाहिशात, उनकी सोचें और अपने घर में मौजूद जो प्रॉब्लम्स हैं, उनका सॉल्यूशन कैसे करना है, घर को तज़ीन और आइश की तरफ कैसे लेके जाना है, तमीर की तरफ चीज़ों को कैसे लेके जाना है, सवारी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन कैसे करना है, या सवारी को खरीदना या सवारी को चेंज करना, या घर की शिफ्टिंग या घर की तब्दीली के एतबार से जो ख्वाब इन्होंने सोच रखे हैं, वो माह फरवरी में ये बहुत अच्छे अंदाज में पूरे भी कर पाएँगे। अब माह फरवरी में मज़ीद खुशबख्तियों को अगर देखा जाए, तो इनकी ज़िंदगी में खुशबख्ती यूँ भी नज़र आती है कि वीनस जो कि इनके करियर का, कारोबार का, बिज़नेस का और मोहब्बत का और औलाद का सितारा है, वो अपने पैसे के घर में रखे हुए कैप्रिकॉर्न इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि ये अपने करियर या कारोबार से पैसा जनरेट करेंगे। माह फरवरी में इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर ब्लेसिंग मिलने के अलावा, अगर ये लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद इनके लिए बरकत का सबब होगी।
اولاد کے نصیب سے ان کو فائنینشلی طور کے اوپر بڑھاوا ملتا ہوا نظر آئے گا. یہ اپنی زندگی میں متوقع طور کے اوپر کسی شراکت کی طرف بھی بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ ابتدا میں بھی اور اختتام میں بھی ماہ فروری میں ان کے 7ویں گھر کا ستارہ اپنی ذاتی گھر میں حالت عروج میں رہتے ہوئے اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ کسی کے ساتھ شراکت داری میں اگر کوئی کام کرے تو اس میں اللہ تعالیٰ ان کو کسی بھی اچھے بلیسنگ کی طور پہ فائنینشیل اسٹیبلائز یا فائنینشلی مستحکم کی طرف، استحکام کی طرف لے کے جا سکتا ہے. بالکل سیکنڈلی طور کے پر ان کی زندگی میں یہ مہینہ اس اعتبار سے بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کے ذائچے میں پیسے کے گھر میں گرہن لگ رہا ہے، اور پیسے کے گھر میں گرہن لگنا اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کو اپنی زندگی میں انویسٹمنٹ کرتے ہوئے، مالی لین دین کرتے ہوئے، جی فائنینشلی طور کے اوپر کوئی بھی سیل پرچیز کرتے ہوئے ان کو اپنی زندگی میں دوسرے لوگوں کا نصیب اپنے ساتھ ضرور شامل رکھنا ہے، اور یہ مہینہ ان کو ویسے ہی دوسروں کے نصیب سے فوائد دلا رہا ہے. ماشاء اللہ. پھر کیپریکونینز کی زندگی پہ دیکھا جائے تو کیپریکونینز اپنی ازدواجی زندگی کو بھی بہت بھرپور انداز میں مسائل سے حل بھی کرے گا، پیورٹی کی طرف بھی لے کے جائے گا. کوئی غلط فہمیاں اگر چل رہی ہوں ان غلط فہمیوں کا سلوشن بھی پرووائڈ ہوگا، اور متوقع طور کے پر یہ اپنی زندگی میں تعلیم سے جڑا ہوا جو پلانٹ ہے ان کا، ہائر ایجوکیشن کا پلانٹ، وہ ان کے پیسے کے گھر میں اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ اپنے حصول تعلیم کے اوپر پیسہ صرف کرتے ہوئے نظر آئیں گے. حصول تعلیم کے لیے اگر انہوں نے کسی بیرون ملک جانا ہے، کوئی ویزا اپلائی کرنا ہے، کوئی ایڈمیشن لینا ہے، کوئی رجسٹریشن کروانی ہے، تو اس اعتبار سے یہ لوگ کسی طور کے اوپر پیسے کو صرف کریں گے. سیکنڈلی طور کے اوپر یہ ان کی زندگی میں روحانی سفر کا بھی پلانٹ ہے، اور پیسے کے گھر میں اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ کیپریکونینز اپنے ایبراڈ یا بیرون ملک یا روحانی سفر کے اعتبار سے بھی کہیں نہ کہیں پہ کچھ چیزوں کو پلان آؤٹ کریں گے، یا کسی جگہ کے اوپر کوئی ٹکٹس کو خریدیں گے یا ویزا اپلائی ضرور کر دیں گے. بالکل سر. یہ فروری کیپریکونینز کی زندگی میں خوشگواری، راحت، پراسپیرٹی، برکت، خود اعتمادی، قابلیت، خوابوں کو پورا کرنا اور خوابوں کو پورا کرنے کے لیے ہمت، حوصلہ بھی موجود رہنا جو ہے وہ ان کی شخصیت کا خاصہ ہوگا. صرف جو گرہن کی میں نے احتیاط ان کو بتائی ہے وہ پیسے کا استعمال، پیسے کو رکھنا، پیسے کا لین دین، پیسے کا حساب کتاب، یا کسی بھی شخص کو اگر قرض دے رہے ہیں یا قرض لے بھی رہے ہیں تو دونوں صورتوں میں یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کی واپسی وقت مقررہ پہ نہیں ہوگی. اس چیز کے بارے میں ان کو تھوڑا سا احتیاط کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. کیپریکونینز والوں کی زندگی میں اگر ہم خاتون خانہ کے اعتبار سے دیکھیں تو خاتون خانہ کے اعتبار سے جیسے کہ میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں بتایا ہے کہ ان کا یہ پورا مہینہ ہی تقریباً 23 فروری تک گھر سے جڑے ہوئے معاملات ہی ان کے ذہن پہ سوار ہوں گے. تو اس اعتبار سے کیپریکونین فیمیل جو ہیں وہ اپنی زندگی میں بہت ہی مثبت کردار اور مثبت انداز سے نہ صرف خانگی ذمہ داریوں کو لے کے چلیں گی، بلکہ ان کی زندگی میں لیڈرشپ کوالٹیز اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ ان سے جتنے خانگی افراد ہیں وہ ان کی شخصیت سے متاثر بھی ہوں گے، چاہے یہ کسی جوائنٹ فیملی میں رہ رہی ہوں، چاہے یہ کسی جگہ سیپریٹ رہ رہے ہوں. کہیں نہ کہیں پہ ان کا کردار جو ہے وہ بہت مستحکم ہوگا، بہت مضبوط ہوگا، اور دوسروں کے لیے مشعل راہ بھی ہوگا، اور دوسروں کے لیے کچھ ایگزیمپلری بھی ہوگا. تو دوسرے افراد ان کی شخصیت سے متاثر بھی رہیں گے. بالکل. سیکنڈلی طور کے اوپر ہم لوگ دیکھیں تو جیسے کہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ان کا تعلیم کا ستارہ، سفر کا ستارہ جو ہے وہ ان کے ذائچے میں موجود ہے، ان کے پیسے کے گھر میں. یہ پلانٹ ہے ہائر ایجوکیشن کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وینس جو کہ ابتدائی تعلیم کا ستارہ ہے وہ بھی پیسے کے گھر میں ہائر ایجوکیشن کے ساتھ بہت اچھی نظر قائم کیے ہوئے ہیں. تو چاہے بچے چھوٹے ہوں، ابتدائی تعلیم پہ ہو، ان کی پرفارمنس بڑھ جائے گی، ان کا پڑھائی میں دلچسپی بڑھ جائے گی، پڑھائی میں ان کے گریڈز اچھے آنا شروع ہو جائیں گے. اور اگر یہ ہائر ایجوکیشن پہ ہیں تو اگر یہ اپنی زندگی میں کوئی کورس کو مائگریٹ کروانا چاہ رہے ہیں، یونیورسٹی مائگریٹ کروانا چاہ رہے ہیں، یا یہ اپنی زندگی میں کوئی ڈگری کورسز کے بارے میں کنفیوز تھے تو وہاں سے ان کو زندگی میں کلیئرٹی آتی ہوئی نظر آئے گی. تو یہ مہینہ ان کی زندگی میں تعلیم کو لے کے، کریئر کو لے کے، اپنے کام کو لے کے، امور کو لے کے، روزگار کو لے کے، اپنی زندگی کو لے کے جو ان کا پرسپیکٹو ہے اس میں کلیئرٹی آتی ہوئی نظر آئے گی. بالکل. صرف ایک گرہن کے بارے میں ان کو تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے، اور گرہن کی جو احتیاط ہے وہ ہے نماز آیات، جو کہ زنجانی تندری میں موجود ہے، اور اگر کوئی نہیں دیکھ پائے تو مجھے واٹس ایپ کرے، میں تب بھی بھجوا دوں گا. اور دوسرا ہے صدقہ. صدقہ اگر کریں گے تو یہ مالی نقصان سے بچے رہیں گے. صدقہ انہوں نے جو کرنا ہے وہ رہے گا 2 کلو شکر، 1 کلو شکر اور 2 کلو سوجی. اس کو مکس کر لیں اپنے گھر کی چھت پہ، یا کسی غریب مستحق کو، یا کسی ایسی جگہ پہ ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے، حشرات الرٹ جو ہیں وہ صدقہ کھا لیں. یہ صدقہ کرنے سے یہ بہت سارے گرہن کے جو نیگیٹو امپیکٹ ہے اس سے انشاءاللہ محفوظ رہے گی. انشاءاللہ جی، انشاءاللہ. ناظرین، ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ پریشانیوں سے بچ سکیں.
वीडियो देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे शेयर करें। कुछ भी जानना चाहें अपने बारे में, नंबर स्क्रीन पे मौजूद है ज़ंजानी साहब का, डायरेक्ट राब्ता करें और अपना मसला हल करवाएं। तो जनाब, वीडियो जो है आपने देख ली है, तो हमारे लिए दुआएं जो हैं वो बनती हैं। हम भी आपके लिए दुआ गो हैं, आप भी दुआ करें सबके लिए। जो ये ग्रहण आ रहा है, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसका भी हल सोल्यूशन बता दिया, रेमेडी आपको बता दी गई है। सदका करेंगे तो बहुत सारी मुसीबतें, प्रॉब्लम्स हल हो जाएंगी। किसी को दे भी सकते हैं कब्रिस्तान में, या किसी भी अपने घर की छत पे भी डाल सकते हैं। और दूसरा, ज़ंजानी साहब ने बताया कि ये जो प्लैनेट है कैप्रिकॉर्न, दूसरे लोगों के साथ जुड़ना जो है, उनके लिए भी कुछ करना बहुत फायदा आपको देगा। इसी के साथ मुझे ज़ंजानी साहब को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज सर, बहुत शुक्रिया आपका। आपकी मोहब्बत।